گردن کتی ایڑیوں کی رگڑ اور زمین در بدر ایڑیوں کی رگڑ اور زمین در بدر چشمہ بہنے لگا خدا یا خدا. کتنے ہی کان جن کے سننے کی آرزو رکھتے ہیں، کتنی ہی زمینیں جن کی قدم بوسی کی تمنائیں لیے رہتی ہیں، کتنی ہی راہیں جن کے استقبال میں پھول بچھاتی ہیں، دور دور تک جن کے نیک نامی کے چرچے ہیں، جن کی شخصیت گوناگو اوصاف و محاسن کی مرقع ہے، جو بیک وقت بہترین عالم بھی ہیں اور فکر مند مبلغ بھی، قابل قدر ناصح بھی ہیں اور دلوں کو رلا دینے والے واعظ بھی، پرزور خطیب بھی ہیں اور اعلیٰ درجے کے ادیب بھی. اتنا ہی نہیں بلکہ خطابت کے میدان سے لے کر نصیحت کے باغان تک، تدریسی گلستان سے لے کر تبلیغ کے چمستان تک، حسن بیانی کی وادیوں سے لے کر خوش الحانی کی فضاؤں تک، اپنوں کی بستیوں سے لے کر غیروں کی دنیا تک جن کی مقبولیت کا شہرہ ہے. میری مراد حضرت علامہ و مولانا محمد امان اللہ صاحب چترویدی ہے، جن کا الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال تعالى في موضع آخر: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آگتم بھوتلم سواگتم منگلم سواگتم سواگتم اے نبی منگلم دکھرم سکرم جیونم منگلم جیونم لاتا برو داتا مہی منگلم ہے کوٹی کوٹی پڑھنا منت مستق شکل پر جا جنم یہ دے بندو دیان دے ابھینندنم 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 ہے جنم تیدی دو دشرہ بلم بلم شم منگلم منگلم اے آمنا بہو منگلم اے حلیمہ سدی منگلم کرشن اوتار نیاتم پریتم بلوتم سوانم سدیما سنگرم چاکو دھارم لا الہ ہرنی پاپن اللہ لما پرم پدم جنم بے کل پڑاپ دھی جپو نام محمدم اگیان ہے تو کرت محمدم نکارشم ودایم تدودی اندرم مترم روروم پورتوارم انتاتما پراویشو شانتی پر راشا بھوتی مپاشتے شندھوشم مہاہا بلوتم مہاہا سکھم مہاہا یدا یدا دھرمشکوتی بھارت ویدتانم دھرمشہ جگتم جگت مہاہا یدو ناری مدو ناری دسا دسے دسو ناری ناریم پرستم مدارنم شیوا شکتیوم توارایم ہریو. سنبھل گرام مکھیہ شہ برہمانا شہ مہاتمان رہے ناتا کا پراتماستی یوگے یوگے مہا
यदो नारी मदो नारी दसा दसे दसो नारी नारियं परुस्तमतार्णं शिवा शक्तिवं तवारायं हरियो अति अतियम सद्धि सुहानम जब जब तू जने कीर्त मुहम्मदम अवतारम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज के इस पाक और पवित्र सभा में उपस्थित उलमाए किराम, शायर हिंदुस्तान, दूर दराज से तशरीफ लाए हुए मुअज़्ज़ज़ और मुवक्कर उलमाए किराम और खुसूसन बाशिंदगाने कुम्हरा, सबसे पहले मैं मुबारकबादी पेश कर रहा हूं अपने भाई जाहिद वफा साहब को, जिसकी जश्न शादी खाना आबादी के मौके पर आज का ये बाबरकत और पाक और पवित्र सभा का आयोजन हुआ है, जिसकी निस्बत से आज मेरी हाजिरी हुई है। इसलिए सबसे पहले मुबारकबादी के लायक शायर इस्लाम भाई जाहिद वफा साहब और इनके वालिद मुहतरम और इनके तमाम अहले खाना और जितने भी हजरात आज के इस बज़्म पुरबहार को सजाने में हाथ बटाए हैं, मैं इन तमामी लोगों को दिल की गहराइयों से मुबारकबादी भी पेश करता हूं, साथ ही शुक्रिया भी अदा करता हूं। इलावा अज़ीं, आज के इस पाक और पवित्र सभा की अध्यक्षता करते, सदारत कर रहे इस इलाके के एक मायनाज हस्ती, मायनाज आलिम दीन, जिनके नौमालूम कितने ऐसे तालिब इल्म निकले हैं जो कहीं इस वक्त अपने आप में मुफक्किर हैं, तो कहीं मुदब्बिर हैं, तो कहीं मुसन्निफ हैं, तो कहीं मुदर्रिस हैं, तो कहीं मुअल्लिम हैं, तो कहीं मुकर्रिर हैं। ऐसे अजीम अजीम शख्सियत आज के इस पाक और पवित्र सभा की अध्यक्षता कर रहे हैं, सदारत के काम को अंजाम दे रहे हैं। मैं खासकर हजरत अक़दस के लिए दिल से दुआ कर रहा हूं कि अल्लाह पाक ऐसे बरगुज़ीदा आलिम की उम्र में अल्लाह बेपनाह बरकत अता फरमाए, अल्लाह इनके साए को तादेर कायम फरमाए और इनके फैज को इस इलाके के लिए अल्लाह पाक रोशन और ताबनाक बनाए, आमीन। इसके बाद आज के इस पाक और पवित्र सभा के अंदर निजामत कर रहे हमारे बड़े भाई आली जनाब अब्दुल जब्बार कलीमी साहब, मैं साथ ही हमारे बीच निजामत के खिदमत के काम को अंजाम दे रहे भाई असलम परवाना साहब, इलावा अज़ीं इस बैनर और इश्तिहार में जितने भी उलमाए किराम हैं, जितने भी शुअराए इज़ाम हैं, जो जर्रा जहां है वहीं अपनी जगह आफताब व महताब है, मैं तमामी हजरात का दिल की गहराइयों से मुबारकबादी पेश कर रहा हूं, शुक्रिया अदा कर रहा हूं। और आज के इस पाक और पवित्र सभा से मैं तमाम लोगों को एक पैगाम दे रहा हूं, वो पैगाम ये है कि मजहब के नाम पर नहीं तकरार करेंगे, मजहब के नाम पर नहीं तकरार करेंगे। इंसान है, इंसान से बस प्यार करेंगे और जिस धर्म में बहती हो सदा प्रेम की नदियां, उस धर्म का हर मोड़ पे प्रचार करेंगे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज हमारे माँ बहन जितने भी इस मुल्क हिंदुस्तान के अंदर इंसान बसे हुए हैं, चाहे वो हमारे मुस्लिम भाई हो, चाहे वो हमारे हिंदू समाज के लोग हो, चाहे वो सिख भाई हो, चाहे वो ईसाई हो, चाहे वो यहूद हो, चाहे वो नसारा हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो मजूसी हो,
میرے دوستو بزرگوں، ہم تمام کے تمام لوگ ایک انسان ہونے کے اعتبار سے، ایک بشر ہونے کے اعتبار سے، ایک آدمی ہونے کے اعتبار سے، ایک منشیہ ہونے کے اعتبار سے ہم لوگ آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ ہم لوگ کیا ہیں؟ آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ بھائی بھائی کس لیے ہے؟ آج اس کی وجہ تسمیہ کو سمجھنا ہے۔ بھائی بھائی اس لیے ہے، چاہے اس دھرتی پر بسنے والے جس دھرم اور ذاتی کے لوگ کیوں نہیں بسے ہیں، تمام لوگوں کے ماں اور باپ ایک ہے۔ کیا ہے؟ ماں اور باپ ایک ہے۔ ہم لوگ اپنے مذہب کے اعتبار سے اس ایک باپ کو حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام کہتے ہیں۔ برادران وطن، ہمارے ہندو سماج کے لوگ اپنے وید و گرنتھ وہ پڑھیں، جب وہ پڑھیں گے برادران وطن کے وید و گرنتھوں کو پڑھنے کے بعد پتا چلے گا کہ جسے ہم اور آپ پہلے انسان کو، پہلے آدمی کو، پہلے منشیہ کو حضرت آدم کہتے ہیں، اسی آدم کو برادران وطن منو جی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ کیا سو رہے ہیں؟ منو جی کہتے ہیں۔ پتا چلا ہم لوگ قرآن و حدیث کے دائرے میں حضرت آدم کہتے ہیں اور برادران وطن اسی آدم کو منو جی کہتے ہیں۔ وہ پہلی خاتون، جس پہلی خاتون سے حضرت انسان کا نسل چلا ہے، پہلی خاتون کو ہم سب مائی حوا علیہ السلام کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ مائی حوا علیہ السلام، دادی حوا علیہ السلام۔ اور اگر برادران وطن کی وید و گرنتھوں کو پڑھیے تو پتا چلے گا کہ ہمارے ہندو سماج کے لوگ اسی مائی حوا کو شتروہا جی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ شتروہا جی کہتے ہیں۔ پتا چلا ہم لوگ ایک ہیں یا انیک ہیں؟ ایک ماں باپ کی سنتان ہے یا انیک ماں باپ کی سنتان ہے؟ تو جب ہم ایک ماں باپ کی سنتان ہیں، ایک ماں باپ کی اولاد ہے، ایک ماں باپ کی پتری اور پتری ہے، تو ہم لوگوں کو آپس میں کیسا رہنا چاہیے؟ پیار اور محبت کے ساتھ یا نفرت اور بغاوت کے ساتھ؟ کیسی زندگی چاہیے؟ کیسی زندگی چاہیے؟ آج سے بالکل تہیہ کر لیں گے ہم لوگ، چاند تارے گگن کی زینت ہے، ارے پھول کانٹے چمن کی زینت ہے، ہندو مسلم کو مل کے رہنے دو، یہ دونوں ہمارے وطن کی زینت ہے۔ کیا ہے یہ دونوں؟ ہمارے وطن کی زینت ہے میرے دوستو بزرگوں۔ اس لیے ہم لوگ اس بات کو سمجھیں کہ ہمارے ملک کی جو خوبصورتی ہے، ملک ہندوستان کی جو خوبصورتی ہے، میرا دیش سنگم ہے، سنگم ہی رہے گا، یہاں گنگا رہے گی اور زمزم رہے گا۔ میرے دوستو بزرگوں، یہ ہندو مسلم، یہ یہاں کی خوبصورتی ہے، یہ بھارت کا سنگم ہے، اور اس سنگم اسی وقت برقرار رہ سکتا ہے جب تک ہم لوگ آپس میں اتحاد کے ساتھ، میل محبت کے ساتھ اس دھرتی کے اوپر بنے رہیں گے، جیئیں گے اور زندگی گزاریں گے۔ میرے دوستو بزرگوں، میں نے آپ سے کہا ہم لوگ ایک مائی اور باپ کے سنتان ہیں۔ بہت سارے لوگ اعتراض کر رہے ہوں گے، مولانا یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ مسلمان ہیں، کوئی ہندو ہے اور آپ ایک مائی باپ کی سنتان کہتے ہیں۔ میں اسے چیلنج کرتا ہوں، لاؤ ایک کٹوری کے اندر ایک مسلمان کا خون لاؤ، دوسری کٹوری کے اندر ایک ہندو بھائی کا خون لاؤ، اور میں نقیب ہندوستان جناب عبد الجبار کلیمی صاحب سے پوچھ رہا ہوں کہ جبار کلیمی صاحب، آپ تو بہت ملک ہندوستان کے دورہ کرتے ہیں، آپ بتلائیے ان دونوں کٹوروں میں
कौन सा कटोरा वाला खून मुसलमान के जिस्म का है और कौन सा कटोरा हिंदू भाई के जिस्म का है। तो नाज़िम हिंदुस्तान अब्दुल जब्बार कलीमी साहब फरमाएंगे कि मौलाना चतुर्वेदी साहब, ये खून ये धर्म नहीं बतलाता है, ये खून धर्म नहीं बतलाता है कि ये मुसलमान है और ये हिंदू है। ये खून जो है ये मनुष्यत बतलाता है, इंसानियत बतलाता है। इंसान होने के एतबार से हम सब लोग बराबर हैं, इसलिए कि हम लोग एक माँ बाप की संतान है। ये इस खून का ग्रुप कह रहा है कि हम एक माँ बाप की संतान है, इसीलिए हमारा खून बराबर है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अभी देखिए हमारे मुल्क को चाइना किस एतबार से तिरछी निगाह दिखा रही है ना? दिखा रही है कि नहीं दिखा रही है? अगर बॉर्डर पर अगर फौजी भाइयों को ब्लड की जरूरत पड़ जाती है, ऐलान होता है खून को दान करो। हमारे मुसलमान भाई भी जाते हैं और अपना खून दान करते हैं, हिंदू भाई के नौजवान भी जाते हैं, अपना खून दान करते हैं। मेरे दोस्तों, नकीब हिंदुस्तान साहब, क्या जब मुसलमान के बदन का खून निकला हुआ, हमारे फौजी भाइयों जो बॉर्डर के ऊपर लड़ रहा है, क्या मुस्लिम का खून मुसलमान फौजी के बदन के अंदर डाला जाता है और गैर मुस्लिम भाइयों का खून गैर मुस्लिम भाइयों के बदन में डाला जाता है? नहीं, बल्कि वहां धर्म देख के खून नहीं डाला जाता है, बल्कि ग्रुप देख के। आपका ग्रुप क्या है? आपका ग्रुप कौन सा है? मेरे दोस्तों, हमारा ग्रुप कह रहा है कि हम एक माँ बाप की संतान हैं, इसीलिए आज चाइना हमें तिरछी निगाह दिखा रही है। उसे पता नहीं है कि हम भारत के जितने भी धर्म के जाति के लोग हैं, हम एक हैं, एक अनेक नहीं है। अरे जब जरूरत पड़ी थी इस मुल्क को आजादी दिलाने के लिए, तो हम आगे बढ़ के अपने सर में कफन बांध के फांसी के फंदों को चुना था, और जब जरूरत पड़ेगी इस मुल्क की हिफाजत के लिए, तो चीन को मैं ललकार के कह रहा हूं कि सुनो, गैरों के महकमों को चमन दे नहीं सकते, हम अहले वतन खाके वतन दे नहीं सकते। अरे भारत तो बड़ी चीज है, क्या देंगे किसी को? अरे हम चीन के मुर्दों को कफन दे नहीं सकते। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, जरूरत इस बात की है कि हम जितने धर्म के लोग इस मुल्क के अंदर बसे हुए हैं, आपस में एकता को बरकरार रखें, आपस में मोहब्बत को बरकरार रखें, आपस में प्यार को बरकरार रखें, एक और नेक बनकर हम लोग जिए। इसलिए मुझे ताबिश रेहान साहब का एक शेर याद आ रहा है, अगर इजाजत हो तो वो शेर मैं पहुंचा दूं। जनाबे ताबिश रेहान साहब ने कौमी यकजहती के ऊपर एक अच्छे अंदाज में शेर गुनगुनाया है। इसमें क्या यकजहती छलक रही है, आपके खिदमत के पेशे नजर कर रहा हूं। है इजाजत? है। हमारे शायर हिंदुस्तान भाई जाहिद वफा साहब के अब्बू, हम सबके भी गार्जियन हैं, चचा सो रहे हैं, थोड़ा जगा दे चचा को। वो शेर इस तरह है, ये कौमी यकजहती के अंदर क्या प्यार और मोहब्बत इस शेर में छुपा हुआ है, जरा सुनिए। कि दुख भरे गी अपने दिल से किसी से कहेगा कौन। जब हम लोग आपस में लड़ने लगे, जब हम लोग आपस में झगड़ने लगे, अपना दुख दर्द कौन किससे जाके कहेगा? आज पता चल रहा है, आज हमारे यहाँ कोई परेशानी आए, हमारे घर के पास से हिंदू समाज के
अगर व्यक्ति गुजर रहे हैं, भैया क्या हुआ आपको, बउआ क्या हुआ, सुने ये तुम्हारे घर में ऐसी परेशानी आ गई, सब पूछते हैं कि नहीं पूछते हैं? तो ये इत्तेहाद है, प्यार है, मोहब्बत है, तब न सब पूछ रहे हैं। मैं सलाम कर रहा हूं कुम्हरा के यहाँ हिंदू मुसलमान भाइयों को कि शाम से लेके अभी तक जो प्यार, जो मोहब्बत, जो एकतायत यहाँ के लोगों में देखने को मिली है, यहाँ जैसे मुसलमान लोग अपना प्रोग्राम समझकर बैठे रहे शाम से लेके और अभी तक, वैसे ही हमारे बिरादराने वतन के कई गार्जियन लोग, कई व्यक्ति यहाँ गणमान हजरात लोग यहाँ बैठे रहे। ये संगम है, ये पहचान है, ये हिंदू मुस्लिम एकतायत की पहचान है। दुआ करता हूँ कि इस सरजमीन के अंदर अल्लाह पाक हिंदू मुस्लिम के अंदर, दोनों भाइयों के अंदर बेपनाह मोहब्बत को अल्लाह कायम दायम रखे। अगर मोहब्बत रहेगी, हमारे घर अगर खुशी आएगी, वो आके शरीक होंगे, उनके घर कोई खुशी होगी, हम जाके शरीक होंगे, हमारे घर कोई गमी पहुंचेगी, वो आके हमारे दुख दर्द में शरीक होंगे, उनके यहाँ अगर कोई दुख दर्द की बात होगी, हम जाकर के उनका जिज्ञासा करेंगे। उसी को शायर ने कहा, दुख भरेगी अपने दिल से किसी से कहेगा कौन, और आपस में कटे मरेंगे तो आखिर बचेगा कौन, आपस में कटे मरेंगे तो आखिर बचेगा कौन। होंगे न तुम तो लाएंगे भाई कहाँ से हमें, होंगे न तुम तो लाएंगे भाई कहाँ से हमें, होंगे न हम तो फिर तुम्हें भाई कहेगा कौन, होंगे न हम तो फिर तुम्हें भाई कहेगा कौन, और आपस में कटे मरेंगे तो आखिर बचेगा कौन। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, यहाँ से बस एक पैगाम लेके जाइए कि यहाँ की जमहूरियत को बरकरार रखना है, और हिंदुस्तान की जमहूरियत एकतायत में है, आपसी मेल मोहब्बत में है, आपसी भाईचारा में है। जिस धर्म के लोग हो, जिस जाति के लोग हो, सब ईश्वर का बंदा है, सब अल्लाह का बंदा है, सबका माबूद अल्लाह है। ये अलग बात है, उस माबूद को हम अल्लाह कहते हैं, हम खुदा कहते हैं, हम बारगाहे इलाही कहते हैं, हम अनेक नाम से याद करते हैं। उसी को बिरादराने वतन के भाषा में जाइए, वो उन्हें प्रभु कहता है, परमेश्वर कहता है, परमात्मा कहता है, गॉड कहता है। उनके अलग अलग भाषे हैं, लेकिन जिस तरह हम ये कहते हैं हमारा रब अल्लाह है, हमारा पालनहार अल्लाह है, बिरादराने वतन का भी यही अकीदा है। उनका भी प्रभु, उनका भी परमेश्वर, उनका भी ईश्वर एक अल्लाह है। इसीलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, जरूरत इस बात की है कि हम लोग आपस में इत्तेहाद को मजबूती से थामे। इसी इत्तेहाद को मद्देनजर रखते हुए जिला सुपौल के एक शायर, एक नायाब शायर, एक अनोखा शायर जनाब कैसर अली राणा साहब, इनकलाबी शायर हैं। उन्होंने क्या खूबसूरती अंदाज में इस भाईचारगी को एक अजीब नक्शा खींचा है, नक्शा में ढाला है। उसे भी समात फरमा लीजिए कि एक ही
جیسے ہم ایک اللہ کو ایک ایشور کو مانتے ہیں، ایک ہی مالک ہمارا، ارے ایک ہی رحمان ہے، ایک ہی رحمان ہے، ایک ہی مالک ہمارا، ارے ایک ہی رحمان ہے، ایک ہی رحمان ہے۔ تو کیا ہے ہندو کیا ہے مسلم، ہر کوئی انسان ہے، ہر کوئی انسان ہے، سب اللہ کا بندہ ہے، سب کو اللہ نے پیدا کیا ہے۔ یہ الگ بات ہے ہم مسلمان ہیں، کیا سب مسلمان نمازی ہیں؟ سب جا کے اللہ کی عبادت گزار ہی میں لگا ہوا ہے؟ نہیں، کوئی نمازی ہے کوئی بے نمازی ہے، سب اللہ کے بندے ہیں، کوئی فرما بردار ہے کوئی نافرمان ہے۔ اب کوئی نافرمان ہے تو نافرمانی کی وجہ سے ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ یہ اللہ کا بندہ نہیں ہے، اللہ کا پیدا کیا ہوا انسان نہیں ہے، یہ نہیں کہہ سکتے ہیں۔ ایک ہی مالک ہمارا، ایک ہی رحمان ہے، ایک ہی رحمان ہے۔ جو کرے نفرت کی باتیں، ارے مولوی پنڈت کوئی، مولوی پنڈت کوئی، ہمیں لڑانے کے لیے، ہمارے بیچ بھید بھاؤ پیدا کرنے کے لیے، ہم ہندو مسلم بھائیوں کو آپس میں لڑانے کے لیے اگر کوئی نفرت کی باتیں کر رہا ہے، اگر کوئی ہمارے اندر چنگاریاں کو پھونک رہا ہے، چاہے وہ ہمارے مولوی ہو، چاہے وہ ہمارے برادران وطن کے پنڈت ہو، اسے سنیے۔ جو کرے نفرت کی باتیں، مولوی پنڈت کوئی، مولوی پنڈت کوئی، جو کرے نفرت کی باتیں، ارے مولوی پنڈت کوئی، مولوی پنڈت کوئی، تو وہ ہے ظالم، وہ ہے جاہل، وہ بڑا نادان ہے، وہ بڑا نادان ہے۔ تو اس لیے تم کرو سب سے محبت، اپنا ہو یا غیر ہو، اپنا ہو یا غیر ہو، تم کرو سب سے محبت، ارے اپنا ہو یا غیر ہو، اپنا ہو یا غیر ہو۔ کیوں؟ تو میرے سرکار دو عالم کا یہی فرمان ہے، کا یہی فرمان۔ میرے دوستو بزرگوں، میری بدقسمتی کہ حضرت اقدس تشریف لا چکے ہیں اور ابھی تک ہماری تمہید ہی ہوئی ہے۔ ایک منتر کا بھی میں خلاصہ نہیں کیا ہوں، لیکن حضرت اقدس کی اجازت ہو جائے ایک منتر کا خلاصہ کر کے، ایک منتر کا صرف میں خلاصہ چکے حضرت اقدس تشریف لے آئے ہیں۔ اب حضرت کے رہتے ہوئے مجھے کرسی پر بیٹھنا بغیر اجازت کے یہ زیبا نہیں دیتا ہے۔ چلیے حضرت اقدس نے اجازت دے دی ہے تو میں بس ایک منتر کا خلاصہ آپ کے روبرو کر کے میں اپنی جگہ لے رہا ہوں۔ میں نے آپ کے سامنے ایک منتر پڑھا تھا، کرشن اوتار نیاتم پریتم بلوتم سوانم ستیما سنگرم چاک ادھارم لا الہ ہرنی پاپن اللہ لما پرم پدم جنم بیکنٹ پڑاپتی جپو نام محمدم۔ میرے دوستو بزرگوں سنیے، جس طریقے سے قرآن مقدس کے اندر
اللہ کے آخری پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن پاک اللہ نے اپنے آخری نبی پر اتارا ہے، جہاں اپنے آخری نبی کے بارے میں بہت تفصیل سے ذکر فرمایا ہے، اور اس ذکر کو دنیا کی جتنی کتابیں ہیں تمام کتابوں میں نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آیا ہے۔ دیکھیے میں ایک منتر آپ کے سامنے میں شام وید کے حوالے سے پڑھا تھا۔ یہ منتر شام وید کے اندر کرشن مہاراج جی یہ ہمارے برادران وطن کے ایک دیوتا ہے۔ کیا ہے؟ ایک دیوتا ہے۔ ہمارے برادران وطن بہت سارے دیوتاؤں کو مانتے ہیں، جس میں سے ایک دیوتا کا نام کرشن جی ہے۔ وہ کرشن جی ارجن جی سے کیا کہہ رہے ہیں ذرا اسے سنیے کہ کرشن اوتار نیاتم پریتم بلوتم سوانم ستھیما سنگرم چاکو دھارم کہ اے ارجن سنو سنو، آنے والے سمے میں، آنے والے وقت میں، آنے والے کارج کال کے اندر اس دھرتی کے اوپر ایک انوکھا بچہ آنے والا ہے، ایک انتم مہارشی آنے والا ہے، ایک انتم اوتار آنے والا ہے۔ اوتار کہتے ہیں نبی کو، انتم مہارشی کہتے ہیں آخری نبی کو۔ وہ کرشن مہاراج جی ارجن جی سے کہتے ہیں اے ارجن سنو سنو، آنے والے دور کے اندر اس دھرتی کے اوپر ایک انتم مہارشی، ایشور کا انتم اوتار آنے والا ہے، انتم مہارشی آنے والے ہیں، انتم اوتار، انتم ہم سب کے داتا، غریبوں کے آقا آنے والے ہیں۔ ان کے اوصاف کو بیان کر رہے ہیں۔ نیاتم، وہ بہت ہی نرم مزاج ہوں گے۔ جب کرشن مہاراج جی نے کہا آخری نبی دنیا میں آنے والے ہیں، ارجن جی کہنے لگے ان کے اوصاف بتلائیے، تو کرشن جی کہتے ہیں نیاتم، وہ نرم مزاج ہوں گے، پریتم، وہ بہت ہی لوگ پریے ہوں گے، لوگوں سے بہت ہی پیار و محبت کرنے والے ہوں گے۔ یہ اوصاف کو پڑھیے، اوصاف کو پڑھیے اور اپنے نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہسٹری کے اوپر، آپ کی ذات کے اوپر کھنگالیے کیا اللہ کے نبی کے اندر وہ اوصاف تھی یا نہیں۔ وہ ارجن جی سے فرماتے ہیں کرشن مہاراج جی ہے کہ وہ نیاتم، وہ جو انتم مہارشی آئیں گے وہ ایسے ہوں گے، وہ نرم مزاج ہوں گے۔ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزاج کے اعتبار سے بہت ہی نرم تھے، پریتم، بہت ہی لوگ پریے ہوں گے۔ چنانچہ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی لوگ پریے تھے۔ آگے فرماتے ہیں کہ بلوتم، کہ وہ بہت بڑے بلوان ہوں گے۔ چنانچہ اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بہت بڑے شکتیشالی انسان تھے۔ میرے دوستو بزرگوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بڑے شکتیشالی انسان تھے، اتنے بڑے شکتیشالی انسان تھے کہ ایک آدمی نے کہا ایک پنڈت مہاراج جی سے کہ آپ کے دھرم کے انوسار آپ شکتیشالی کون دیوتا ہے؟ تو انہوں نے کہا رام جی۔ کہا کیسے رام جی شکتیشالی انسان تھے؟ کہا اس لیے کہ جب راجا جنک کو ان کی پتری کی شادی کرنی تھی تو انہوں نے جنک پور کے اندر بڑے بڑے بلوان کو بلائے، جو میرے دھنش کو توڑ دے گا میں اپنی پتری کی شادی ان کے ساتھ کر دوں گا۔ بڑے بڑے ویر آئے، بڑے بڑے بہادر پہنچے، کسی سے وہ دھنش اٹھا بھی نہیں، توڑ کہاں سے پائے گا؟ رام جی پہنچے، انہوں نے اٹھایا، توڑ دیا، ایک کو پھینکا ادھر جنک پور میں گرا، وہ جنک پور دھام ہو گیا، دوسرے کو ادھر پھینکا دھنوشا میں گرا، وہ دھنوشا دھام ہو گیا۔ تو پنڈت جی نے کہا ہمارے دھرم کے انوسار اگر کوئی شکتیشالی ہے تو رام جی ہے، اور اگر اس کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ ہنومان جی ہے۔ کہا ہنومان جی کیسے ہیں؟ کہا اس لیے جب لکشمن جی کو سنجیونی بوٹی کی ضرورت پڑی، لنکا
लंका गए, जब जड़ी नहीं मिली, बूटी नहीं मिली, तो वो पहाड़ ही उठा कर ले आए। मेरे दोस्तों, वो आदमी जवाब देता है, हमारे धर्म के अनुसार भी एक बहुत बड़े बलवान गुजरे हैं, वो महाबलवान थे। कहा कैसे बलवान है, उनका किरदार क्या है? कहा उनके किरदार को देखना चाहते हो, सुनना चाहते हो तो सुनो। हमारे नबी अंतिम महर्षि इतने बड़े बलवान थे, इतने बड़े बलवान थे, उंगली का इशारा चांद की जानिब करता है, चांद दो टुकड़े हो जाता है। जब उंगली का इशारा सूरज की जानिब किया तो डूबा सूरज वापस आ गया। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इसीलिए शायर ने क्या खूब कहा है, उंगली से इशारा चांद के जानिब सारे इंसान करते हैं, उंगली से चांद को दो टुकड़े करना सबके बस की बात नहीं। मेरे दोस्तों, वो कृष्ण महाराज जी कहते हैं अर्जुन से कि अर्जुन, वो जो अंतिम महर्षि दुनिया में विराजमान होंगे तो वो बहुत बड़े बलवान भी होंगे। और आगे फरमाते हैं कि संधि मां संगरम, वो यहां और वहां दोनों जहान के लिए रहमतुल लिल आलमीन होंगे। और सुनो, जब वो दुनिया में आएंगे चाकू धारम, उनके 4 यार होंगे, उनके 4 धर्म रक्षक होंगे। पूछिए स्टेज के उलमाए किराम को, हमारे बीच हजरत अक़दस हजरत मौलाना तय्यब अल कासमी साहब दामते बरकातुहुम तशरीफ फरमा है। पूछिए जब अल्लाह के नबी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस धरती पर विराजमान हुए तो उनके 4 यार थे या नहीं? चाकू धारम कृष्ण जी कह रहे हैं, वो अंतिम महर्षि दुनिया में आएंगे, उनके 4 यार होंगे। पहले यार का नाम हजरत अबू बकर सिद्दीक होगा, था या नहीं? था या नहीं? दूसरे यार सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु, तीसरे यार का नाम उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, और चौथे यार का नाम अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु। चाकू धारम वो ऐसे अंतिम महर्षि होंगे, जब वो दुनिया में आएंगे तो उनके 4 धर्म रक्षक होंगे। आगे फरमाते हैं ला इलाहा हरनी पापन, ए अर्जुन सुनो, वो यूं ही नहीं आ जाएंगे, एक पैगाम, एक संदेश लेकर आएंगे। उसका संदेश होगा ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये संदेश होगा एक ईश्वर के अलावे कोई इबादत के लायक नहीं है, कोई पूजनीय के मालिक नहीं है, एक अल्लाह ही इबादत के लायक है। ला इलाहा इल्लल्लाह, वो ऐसा कलमा होगा, उस कलमे में इतनी कुव्वत होगी, उस कलमे में इतनी ताकत होगी कि जो भी पापी और जो भी गुनहगार इस कलमे को एक बार पढ़ेगा, एक बार अध्ययन करेगा, उसको अपनी पाप से मुक्ति मिल जाएगी। इतना पावरफुल कलमा हो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वाह। आगे फरमा रहे हैं, ए दुनिया के लोगों, अगर तुम स्वर्गीय वासी बनना चाहते हो, अगर तुम जन्नत में जाना चाहते हो, तो सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह ही से काम नहीं चलेगा, बल्कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी कहना होगा। ऐ लोगों, अगर तुम स्वर्गीय वासी बनना चाहते हो, अगर तुम बैकुंठ का हकदार बनना चाहते हो, तो तुम्हें मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी में आना होगा। ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ में मुहम्मदुर रसूलुल्लाह भी कहना होगा। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हमारी बदकिस्मती पहली बार आपकी दयार आबादी के अंदर आने का मौका मिला, लेकिन मैं वक्त पर मेरा बयान नहीं हो सका, जिसकी वजह से मैं अपनी मवाद
مواعظ، اپنی آواز، اپنی بات آپ تک نہیں پہنچا سکے، پھر اللہ کبھی موقع دیا، پھر حاضری ہوگی، پھر انشاءاللہ آپ کے جو ادھار چیز ہمارے اوپر قرض رہ گئے ہیں، انشاءاللہ کبھی موقع ملا اس قرض کی ادائیگی میں کر دوں گا۔ اللہ پاک سے دعا فرمائیے، اللہ پورے عالم کے اندر اسلام کا بول بالا بنا دے، اللہ تمام لوگوں کو ہدایت کی دولت سے سرفراز فرما دے، اللہ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وما علینا